बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग, और जहाँ जहाँ सब वहाँ गुड मॉर्निंग। और हम और आप बिल्कुल इसी दिन और इसी वक्त, इसी दिन की शाम हम मिलते हैं। आपसे कहाँ मिलते हैं जी? शो टीम ऑफ टू में लाइव ऑन फेसबुक। और हम आपसे 10:30 से हमारी ये फ्लाइट, हमारी और आपकी फ्लाइट शुरू होती है। और बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम आपके लिए दिलचस्प बातें लेकर आते हैं। और जनाब कौन लाते हैं, यानी कि हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपको चाहने वाले, और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर शहला जाफरी, और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपके लिए लाते हैं खूबसूरत प्रोग्राम शो टीम ऑफ टू टी टॉक। जी बिल्कुल, चाय पे बुलाया हमने आपको, और आप हमारी दावत कबूल करते हैं और हमारे साथ चाय पे बातें करने आते हैं। तो बिल्कुल बहुत सारा प्रोग्राम, बहुत अच्छा प्रोग्राम आया है। हम कहेंगे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। अच्छा जी, अब क्या क्या, आज मैं अहमद के कहने से पहले ही मैं कह दूंगी कि आप लोग सोच रहे होंगे मैं क्या क्या लाई हूँ आपके लिए। तो मैं लाती तो बहुत कुछ हूँ, लेकिन ये हमारी फ्लाइट इतनी फास्ट फास्ट, इसका टाइम गुजर जाता है जल्दी से कि बहुत सी बातें शेयर करने से रह जाती हैं और मुझे अफसोस होता है, लेकिन हम अगले प्रोग्राम में शेयर कर लेते हैं। अच्छा, आप लोग ये बताएं कि थर्सडे टू थर्सडे कैसा रहा, क्या क्या हुआ और कैसे हुआ। और कोई हमसे बात शेयर करनी है आपको, अच्छी सी, प्यारी सी, खुशगवार सी, तो आप हमें ज़रूर कॉल कर सकते हैं। स्टूडियो का नंबर 647-273-2393, और स्क्रीन पे लिखा हुआ भी आ रहा है। और अहमद इंशाल्लाह जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, रीमेक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं बहुत दिल से। तो जनाब क्या क्या बातें हैं इसमें, बिल्कुल मौसम भी अच्छा, और पहले की तरह, यानी कि पिछले थर्सडे की तरह आज भी थर्सडे की शाम भीगी भीगी सी है। क्या बात है, ये हर थर्सडे को भीगा भीगा मौसम क्यों हो जाता है? रिमझिम सारा दिन और रात से मैं देखती और सुनती रही। ठीक है, आप ये बताएं कि आपको ये मौसम कैसा मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मेरे 3 घंटे सेव हो जाते हैं। कहाँ सेव होते हैं? हमारे पानी, अपने बुशेस को वाटर जितना देना चाहिए, कितना भी दे ले, मुझे लगता है कि उतना नहीं हो सकता जैसे एक बारिश देती है। ऑफ कोर्स कुदरत है ना वो, तो मुकाबला कर नहीं सकते हम उससे, कोशिश तो करते हैं। तो पूरे 3 आवर्स की एक हमारी रोजाना का एक रूटीन होता है, फ्रंट एंड बैक यार्ड दोनों में देने का। तो जी अहमद, आप भी कुछ सामना करें हमारे चाहने वालों से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाबर्स, गुड इवनिंग एंड गुड मॉर्निंग फॉर माय ओवरसीज लिसनर्स एंड व्यूअर्स। कैसे हैं आप लोग? सब लोग ठीक ठाक हैं? ज़रूर ठीक होंगे इंशाल्लाह। यही दुआएं हमारी हमेशा रहती हैं आप लोगों के लिए। और दुआ आप लोगों को सेहतमंद रखे, हम सब सेहतमंद रहें और इसी तरह से एक दूसरे से मिलते रहें ऑन एयर, सम टाइम ऑफ द ईयर टू। एनीवेज, आपके टेक्स्ट मैसेजेस, कॉल्स, ईमेल्स, so nice of you. Thank you so very much for जिसको कहते हैं पसंद करने का, शुक्र है शो को। You liked it and you know, likewise we love you guys. देखिए, आज के इस प्रोग्राम में एज यूजुअल शाला जाफरी क्या कुछ लेकर के आई हैं आपको मालूम हो जाएगा। इस पूरे 1 घंटे की फ्लाइट में बहुत कुछ आपको मालूमात मिलेंगी। पाकिस्तान से कॉल भी आएगी इंशाल्लाह, आपको वहाँ की अच्छी अच्छी खबरें भी आपको सुनाएंगे ताज़ा ताज़ा। और साथ साथ जनाब ये जो है रियल एस्टेट हाईलाइट्स में हमारी आपकी बातचीत होगी। आई गॉट सम वेरी गुड न्यूज़ एज वेल, आई शेयर विद यू, एंड आई शेयर फॉर माई न्यू लिस्टिंग्स कमिंग अप as well. And plus, we will talk about your investments, the way you want to do it, with different kind of budgets and different areas. So we're there for you always and always and always. तो जनाब
बातचीत होती रहेगी इंशाल्लाह आप लोगों से. आप भी हमें अपने जो है ख्यालात से आगाह कीजिए. नंबर आपके पास स्क्रीन पे. you're watching show Team of Two Tea Talk. Thursdays 10:30 to 11:30 Eastern and Saturdays 11 to a.m. to 12 p.m. Eastern. तो मत भूलिएगा देखना सैटरडे को भी. और शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें टेक्स्ट भी कर सकते हैं अभी, और आप कॉल भी कर सकते हैं जनाब. डायरेक्ट आपकी आवाज़ दुनिया सुनेगी. गुनगुनाना चाहते हैं, शायरी चाहते हैं, अच्छी सी छोटी सी अपनी कोई अच्छी सी बात करना चाहते हैं जिससे कि कोई हर्ट ना हो, किसी का मजाक ना हो, तो डेफिनेटली यू कैन शेयर. कोई पैगाम देना चाहते हैं हमारे स्टूडियो के थ्रू, मोस्ट वेलकम. तो जनाब ये स्टूडियो हाजिर है आप लोगों के लिए. 647-273-2393 is our studio's number. You're watching show Team of Two, Ahmed and Shahla Jafri, the Team of Two, just for you. जी अच्छा, खबर हम अपनी खबर एक ख़ास मैं इसलिए देना चाहती हूँ कि जिस वक्त मैं प्रोग्राम बना रही थी तो उसी वक्त ये खबर आई थी कि अभी अभी. मैं आपको थोड़ा सा इंटरप्ट करूँ जी. जनाब हमारे प्यारे से एवरग्रीन वेरी नाइस जेंटलमैन जुबैर खोकर साहब, वेलकम टू द एवरग्रीन टीम ऑफ टू. थैंक यू जुबैर साहब, बहुत अच्छा लगा आप तशरीफ लाए. और उसके साथ फरहान राशिद खान एंड यू नो उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया. सो नाइस ऑफ यू फरहान. कीप वाचिंग शो टीम ऑफ टू एंड ये यू गाइस शेयर विद अस फॉर टुडेज हैपनिंग्स एंड स्टफ. थैंक यू. जी जी शाला आप ही हैं, बात कीजिए. अच्छा, मैं चाह रही थी कि आपको लोग देखें. कोई बात नहीं, मुझे देख लें, हाजिर हूँ सर. थैंक यू. अच्छा जी, ये खबर बिल्कुल समझे, अब तो 6-7 घंटे हो गए इस खबर को कि वुमेन ड्रैग्ड आउट ऑफ टेंट किल्ड बाय ग्रिजली बेयर इन मोंटाना. गए होंगे कैंपिंग पे, टेंट लगाया होगा और बेयर ने क्या किया कि उनको निकाला, खींच के निकाला टेंट में से एंड शी गॉट किल्ड. तो मैंने ये खबर क्यों जल्दी से पहले एकदम से मैं ना अलर्ट हो गई कि मुझे ये खबर सुनानी है. और इसलिए कि हॉलीडे सीजन है, समर है, लोग ये सारी एक्टिविटीज करते हैं. बेशक. तो ऐसी जगहों का ख्याल रखें कि कहाँ जा रहे हैं. अगर ऐसा है तो फिर उनको नहीं, टेंट में नहीं सोना चाहिए. मेजर्स का ख्याल रखें. देखिए इंशाल्लाह आपने तो ये तो खबर सुना, इसके बिल्कुल अपोजिट खबर इसी तरह से बेयर जो था वो फ्लोरिडा में या कहाँ वो कैलिफोर्निया में वो आ गया रेजिडेंशियल एरिया में. अच्छा. और एक वॉल के ऊपर वो चल रहा था और एक और कुत्ते जो थे, डॉग्स एंड छोटे छोटे और बड़े, उसके ऊपर वो जो बार्किंग कर रहे थे और वो दीवार की एज अपने अपने छोटे छोटे पब्स के साथ वो चला रहा था. वो मदर एंड किड्स उसके रीच के. तो एक लड़की भागती हुई गई और उसने उसको पुश किया and that bear went the other side of the wall. So totally opposite. I mean, she was so lucky. Puppies को, dogs को बचाने के लिए so lucky. उसने अपनी जिंदगी दाव पे लगाई. Yes. तो लेकिन देखें, कहते हैं ना कि आप एनिमल्स, हर जानदार चीज का ख्याल करें. जी क्यों शेर जी के उस वक्त भी सेफ्टी का ख्याल रखें. उस लड़की को इस तरह से जंप अप नहीं होना चाहिए. हाँ, लेकिन जब आप किसी को चाहते हैं, प्यार करते हैं, तो आपको कुछ जहन में नहीं आता. बट इट वाज रियली वेरी डेंजरस. तो बहरहाल मैंने इसलिए जल्दी से शेयर कर ली कि ऐसा ना हो कि ये निकल जाए आगे कहीं खबर और मैं आपसे शेयर ना कर सकूं. आजकल जो समर सीजन है उसमें बहुत हादसात होते हैं. हर समर हॉलीडेज में इस कदर हादसात होते हैं, और जो कि हम सुनते हैं कि पहले ऐसा हुआ था, फिर भी दोबारा हो जाता है. तो प्लीज अपना ख्याल रखें. अच्छा, इसी से रिलेटेड मैं एक खबर और बताती हूँ. चलो जी, इससे पहले हम एक चलते हैं अपनी स्टेशन आईडी. ठीक है, और छोटी सी कमर्शियल लेते हैं और we'll be right back. Yes. The team of two, just for you. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri.
free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. जी मैंने सोचा आज प्रोग्राम वेलकम बैक आप इस वक्त मौजूद हैं विद अहमद एंड शहला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू विद रीमेक्स रियल एस्टेट सेंटर. और इस वक्त हमारे स्टूडियो में हम आपसे बातें कर रहे हैं और मौसम भी बहुत सुहाना है. इस वक्त 17 डिग्री. वी आर कंडक्टिंग दिस प्रोग्राम फ्रॉम कनाडा ओंटारियो के सिटी ब्रैम्पटन से और इस वक्त टेम्परेचर जो है यहाँ पर वो 17 डिग्री है. यानी कि थोड़ा सा ठंडा हो गया है आफ्टर 42 डिग्री लास्ट 2 days ago and then now we are in this temperature so I like it, I don't mind. तो इंशाअल्लाह ताला बहुत प्यारा खूबसूरत प्रोग्राम आपकी नज़र होगा. लेकिन पहले जो खबरें मैं जिनको इम्पोर्टेंस देती हूँ ना कि वो आपको जानना ज़रूरी है वो मैं पहले शेयर करती हूँ. 11 years old boy killed and the brother put in coma. ठीक है, by safe theme park water ride. वहाँ एक्सीडेंट हुआ आफ्टर डेडली वाटर राइड एक्सीडेंट इन आयोवा. देखें आप, तो वाटर राइड्स हो रही हैं तो हर तरह के क्या कहना चाहिए फन लैंड खुल रहे हैं. हर जहाँ जहाँ फन होता है लोग जाते हैं राइड्स लेते हैं सब कुछ है. इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए और सेफ्टी का ख्याल करते हुए आप जाएं. खैर यहाँ तो एक्सीडेंट्स जब होते हैं तो आप उनका कुछ नहीं कर सकते. एक्सीडेंट जस्ट हैपन्स राइट अवे. तो बहरहाल ये सब बातें आपको बतानी थी. और इसके अलावा मैन अरेस्टेड आफ्टर guns were found in his Chicago hotel room. इतनी सारी फुल ऑफ गन्स था वो रूम. और ये मेयर जो है ना वहाँ के वो ये कहते हैं कि इट वाज वेपन ऑफ वार जैसे होने जा रही थी, ऐसा था. होटल वर्कर रिपोर्टेड एंड प्रिवेंट द ट्रेजेडी. अगर कुछ होना था तो ये वहाँ के वर्कर ने रिस्पॉन्सिबिलिटी फील की और उन्होंने इसको रिपोर्ट किया. अच्छा एक चीज़ और याद है ना कि जॉर्ज फ्लॉयड का जितना ऑफ कोर्स बहुत ब्रूटली उन्होंने अरेस्ट किया था और उनकी डेथ हो गई उसी में. और मैं उसको दोहराना नहीं चाहती क्योंकि नॉट ए गुड फीलिंग. जिस बच्ची ने लड़की टीनेजर थी शायद उसने जो ये फिल्म बनाई थी इसकी और जिससे पता चला कि जॉर्ज फ्लॉयड के साथ हुआ क्या. तो अब ये खबर ये आई है कि उनके अंकल जो है थे ना दे किल्ड ड्यूरिंग पुलिस चेस में उनके अंकल की डेथ हो गई. यानी कि ये इतना कॉमनली होता है देखें, है ना. अच्छा अब चलें हम दूसरी तरफ चलते हैं. डोनाल्ड ट्रंप फाइल्स लॉसूट अगेंस्ट फेसबुक, यूट्यूब एंड ट्विटर. डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है ना वो एक उनकी नेचर में एक चीज है. ही जस्ट वांट्स टू फाइट बैक, रिटेलिएट. क्यों कर रहे हैं आप बताइए ना. वो इसीलिए कुछ वजूहत तो है ना उनके. नहीं उनको ब्लॉक किया गया था ना. एग्जैक्टली उनको ब्लॉक जो किया गया. हाँ. तो और भी कोई वजूहत होंगी. हाँ. लेकिन ये कि वो बैठे नहीं कि हाँ मैं गलत चीजें डाल रहा था तो उन्होंने किया क्योंकि वो जो कुछ करते हैं उनकी एक नेचर है उनकी उनको जो कुछ वो करते हैं उनके जहन में उनके दिलो दिमाग में ये चीजें का वो जो कर रहे हैं ना वो सही है बाकी उनकी नजर में गलत. तो उस अपने नजरिए के तहत फिर the guy has a courage to fight back. अहमद मैं बताऊं इंसान काम वही करता है जो वो ये समझता है कि उसकी नजर में मतलब जो उसकी नजर में अच्छा होता है. हाँ लेकिन कुछ लोग कॉम्प्रोमाइजिंग होते हैं, कुछ लोग एडजस्टेबल होते हैं और वो दूसरों की बात को भी सुनते हैं. लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के साथ ऐसा नहीं है. वो जो सोचते हैं ना वो सॉलिड उसके ऊपर ही रहते हैं और उसी पे बात करते हैं. और देखें कि आगे क्या होता है. बहरहाल अब हम चलते हैं. मेगन मार्कल ड्रॉप्ड रॉयल टाइटल फ्रॉम लिलीबेट. उनकी जो बेटी उसका सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट जो था उस पर उन्होंने उसके नाम के साथ रॉयल टाइटल उसको दिया गया था रॉयल फैमिली की तरफ से, वो उन्होंने उस पर नहीं डलवाया. ये कुछ बहुत ज़्यादा कुछ हो रहा है.
آپ دیکھیں کہ لوگ تو وش کرتے ہیں کہ ہماری جو بیٹی ہے وہ پرنسس ہو, اس کا نام ہو, رائل فیملی سے ریلیٹڈ ہو, اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس برتھ سرٹیفکیٹ جو ہے نا وہ تو یوز ہوتا ہے. لیکن اتنی ان سے ناراضگی ہو گئی کہ انہوں نے بیٹی کے نام کے ساتھ اس کا ٹائٹل نہیں لگایا جو اس کا رائٹ بنتا ہے. دیکھیں نا آپ, اس کا رائٹ اس سے چھین لیا انہوں نے. کوئی نہ کوئی بات تو دل پہ لگی ہوگی نا, جو بھی ہے, لیکن جب وہ بڑی ہوگی, میں بتاؤں آپ کو, وین شی مطلب گرون اپ ہوگی اور وہ اس قابل ہوگی سوچنے کی, تو اس کو یہ وہ اپنی ماں کو نہ سو کر دے, اپنی ماں سے نہ لڑائی شروع کر دے کہ میرا حق مجھ سے چھین لیا گیا. دیکھیں نا, اس بات کو سوچنا چاہیے ان کو. اب پہلے میں بہت زیادہ ان کے ساتھ ہوتی تھی کہ کیوں ان کے ساتھ یہ کیا گیا, لیکن انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ کیا کیا. دس از مائی ویو. ہم جو بھی باتیں کرتے ہیں وہ جسٹ ڈسکس کرتے ہیں, ہمارے مائنڈ میں کیا آتا ہے. اور میں جب خبر بناتی ہوں تو میں یہ ساری چیزیں سوچتی ہوں. خبر تو لکھ لی, پھر میں نے کہا اوہ یہ تو انہوں نے بیٹی کا رائٹ چھین لیا, اور یہ بڑے ہو کے ان کو یہ چیز جو ہے نا, ان کی بیٹی کو, مجھے اچھی طرح یہ چیز مطلب میں یہ سمجھتی ہوں. ابھی آپ کہہ رہے تھے نا کہ جو انسان سمجھتا ہے, لیکن یہ کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ شاید, اور مجھے یقین آتا ہے اس بات کا کہ وہ ضرور یہ سوال اٹھائیں گی, اور وہ یہ ضرور پھر اپنے فادر سے بھی ناراض ہوں گی کہ انہوں نے کیوں کیا ایسا. یار آپ تو نجومی ہو گئی. نجومی نہیں ہوں میں. دیکھیں دور کی نظر ہونی چاہیے. آپ نے ضرور جو قسمت کا حال پڑھا ہے ان کی. نہیں احمد, دور کی نظر ہونی چاہیے. آپ اتنے وضوح سے ساری باتیں کر رہی ہیں. دیکھیے آپ کی کال آ رہی ہے. ہاں میں کال لیتی ہوں. اچھا ہماری نظر نا دور کی نظر ہونی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. اور اس لیے کہ دیکھیں کہ بعد میں کیا ہوگا. اس وقت اپنے لیے نہیں سوچنا کہ ہماری ناراضگی ہے فیملی سے, رائل فیملی سے, تو بس ہم اسی طرح کریں جو ہمیں. نہیں, آپ کی ناراضگی کب سے شروع نہیں, ہماری نہیں ہے, یہ دوستی ہے. اچھا لگتا ہے مجھے ملکہ رانی اور کنگ اور پرنسز راجا رانی کی باتیں کر کے. ہماری کالر ہے ہمارے ساتھ. ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. السلام علیکم. نیلوفر نسیم فرام کراچی پاکستان, رپورٹر فار شو ٹیم آف ٹو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نیلوفر نسیم صاحبہ کیا حال ہے آپ کے؟ اور ہاؤ از دی ویدر؟ آپ سب خیریت سے ہیں؟ ماشاء اللہ. میں دیکھ رہی ہوں کہ بڑا اچھا پروگرام آپ نے شروع کیا ہے, اور تھوڑی سی بات اس پہ کر لیں. آپ نے بارش کے حوالے سے بات کی ہے, جی جی, اور کراچی کے صورتحال کے بارے میں بھی گفتگو ہوئی ہے. جی جی, آپ کو صرف اتنا بتانا ہے کہ الحمدللہ جتنا کام بارش کے حوالے سے اور یہاں کی صفائی ستھرائی کے حوالے سے ہو چکا ہے, اس سے انشاءاللہ یہ جو اسپیل آ رہا ہے 15 جولائی سے لے کے 17 جولائی تک کراچی میں پریڈکٹ کیا جاتا ہے. جی جی, یہ کیا ہو گیا؟ ہلو. کہ کافی حد تک صفائی کر دی گئی ہے, اور جو نالے ہیں اس کو صفائی کر دی گئی ہے. اس کے علاوہ انکروچمنٹ بھی کافی ختم کر دی گئی ہے. اس کی وجہ سے انشاءاللہ اس دفعہ بارشیں زحمت کے بجائے رحمت بن جائیں گی. ریئلی اٹس اے بگ سرپرائز, کیونکہ لاسٹ ایئر اگر دیکھا جائے تو کیا حالت ہوئی تھی. تو اس کا مطلب ہے واقعی میں جو ہے کام ہو رہا ہے صفائی ستھرائی. جی ہاں, اور انشاءاللہ ہم بھی اچھی مزیدار چائے پیئیں گے. جب بارش ہوگی تو ہم بھی چائے پیئیں گے بیٹھ کے. تو چائے کے ساتھ شیلا جی کی پسندیدہ پکوڑے بھی کھائیں گی آپ؟ یقیناً, بس آپ کی دعائیں چاہیے. بالکل, ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. اچھا, تو اب ریگولر پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. آج کے دن آج میں صرف گوادر کی نیوز ہے اس کے بارے میں بات کروں گی, جو کہ کافی خوش آئند ہے پاکستان کے حوالے سے. اچھا, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ گوادر کا جو فیز 1 ہے جو کہ آلریڈی کام کر رہے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بریفلی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ 65 ایکرز آف لینڈ کے اوپر کی تعمیر کیا گیا تھا, جس میں 46 کمپنیز ابھی تک کام کر رہی ہیں, جس میں بینکس ہیں, انشورنس کمپنیز ہیں, فیکٹریز ہیں, ویئر ہاؤسز وغیرہ جو سب آلریڈی کام کر رہے ہیں. اس میں $76 ارب ابھی تک انویسٹ ہو چکے ہیں,
اور جو کہ مکمل طور پہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے. Wonderful, beautiful. اچھا جی. اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی پچھلے دنوں پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان نے گوادر فری زون فیز 2 کا افتتاح کیا ہے, جو کہ 2280 ایکڑ اس میں انکلوڈ کیا گیا ہے, جو کہ پچھلا جو تھا اس کا 35% زیادہ ہے. اچھا ہاں ہاں جی. اس کے اندر جو وہ کام کرے روڈ اور وہ ہو چکا. میں آپ کو بتاؤں کہ کون سے کے قریب ہے اس میں ڈفرینٹ پروجیکٹس. ایسا کرتے ہیں کہ ہم کال کو دوبارہ کنیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ کال جو ہے نا وہ آپ بار بار ڈسکنیکٹ ہو رہی ہے. اوکے, ٹرائی اگین کریں, بات کریں آپ. ہمیں جاوید اقبال یوسف زئی صاحب نے بھی جوائن کر لیا. جاوید صاحب وی ول بی ویٹنگ فار یور کال ایز ویل. کال کی تھی انہوں نے, لیکن ناہید اختر صاحبہ السلام علیکم کہہ رہی ہیں. وعلیکم السلام, جیتی رہے ہیں. ایکچولی جاوید کہہ رہی ہیں کہ بیوٹی ان بلیک. تھینک یو. ایکچولی جاوید یوسف زئی کی کال تھی, لیکن چونکہ ہماری رپورٹر ہیں آن لائن تو ہم نے ان کو میسج کر دیا ہے اور ہم ان کو بعد میں لائن پہ لے لیں گے, جاوید یوسف زئی بھائی کو. آپ نے سنا کہ ناہید اختر صاحبہ کیا کہہ رہی؟ جی بالکل, میں نے انہیں پیار بھی بھیج دیا. اچھا جی, نیلوفر نسیم فرمائیے. جی, میں آپ سے گوادر فری زون فیز 2 کی بات کر رہی تھی. جی جی جی. جو کہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 2280 ایکڑ آف لینڈ پہ بنایا گیا ہے, جو کہ فیز 1 سے تقریباً 35% زیادہ ہے لینڈ. اور اس میں سیوریج, روڈ, الیکٹریسٹی پر آلریڈی کام ہو چکا ہے. جی. اس گوادر فری زون فیز 2 میں 6 کمپنیز نے انویسٹمنٹ کی ہے 1.6 ارب ڈالرز کی. اس میں ڈفرینٹ فیکٹریز لگائی جا رہی ہیں, جس میں فرٹیلائزر پلانٹس ہیں, اینیمل ویکسینیشن کے پلانٹس ہیں, جس میں ریسرچ بھی ساتھ ساتھ ہوگی. ان چیزوں پر ریسرچ بھی کی جا سکے گی, اس کی فیسلٹیز بھی ہے. اچھا, ایک سیکنڈ میں آپ کو بتاؤں, ناہید اختر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ آپ سے شہلا جی کہ آپ پھر ہاتھ اوپر کریں, میں آپ کی رنگ دیکھنا ہے مجھے. یو بیٹر. میں تو بڑے غور سے اپنی ہماری جو رپورٹر ہیں نیلوفر نسیم صاحبہ فرام پاکستان, ان کی خبریں سن رہی ہوں, کیونکہ دیکھیں یہ بہت محنت سے کچھ چیزوں کو چوز کر کے لاتی ہیں ہمارے لیے. پاکستان سے خبریں, چیزیں تو بہت ہوتی ہیں, لیکن پازیٹیو تھوڑی دیر رکھے رہے, ان کو دکھا دیں. اچھا جی, صحیح ہے. جی, اس لیے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس وقت یہ ہاٹ نیوز ہے پاکستان کے حوالے سے. جی جی. اچھا, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں فرٹیلائزر پلانٹس اور اینیمل ویکسینیشن کے پلانٹس لگیں گے جو تیار کریں گے, اس پہ ریسرچ بھی ہوگی. اس کے علاوہ یہاں ایکسپو سینٹر بنایا جا رہا ہے, جو کہ کسی بھی جو جگہ کی کو ہائی لائٹ کرنے میں یا اس کو دنیا کو بتانے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. تو ایکسپو سینٹر بنایا جا رہا ہے جو بہت ہی فعال ہوگا, اور یہاں پر انٹرنیشنلی چیزوں کو انٹروڈیوس کیا جائے گا جو یہاں پر تیار کی جائیں گی. اس کے علاوہ جی ہاں, اس کے علاوہ لوبریکیٹر آئل جو وہیکلز کے لیے استعمال کیا یا فیکٹریز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اس کی بھی یہاں پر پلانٹس لگائے جائیں گے. بہت خوب. اس کے علاوہ ایگری انڈسٹریل پارک ایک بنایا جا رہا ہے, جس میں ریسرچ کی جائے گی ان فروٹس پہ, پلانٹس پہ اور ایگریکلچر پروڈکٹس پہ جو بلوچستان میں پیدا کی ہوتی ہیں, کیونکہ ابھی تک اس کو استعمال نہیں کیا گیا. جی ہاں, اس کو استعمال نہیں کیا گیا کیونکہ اس کو اتنا زیادہ اہمیت ہی نہیں دی گئی تھی. اسپیشلی جو ہمارا بہت بڑا حصہ ہے ڈیٹس کی پروڈکٹ کا, ایک منٹ میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا. پوچھا جا رہا ہے کہ باتیں کہاں کی ہو رہی ہیں,
تو شروع میں ہم نے بتایا تھا کہ ہمارا یہ پروگرام پاکستان سے نشر ہو رہا ہے ڈائریکٹلی, اور یہ پاکستان کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. بلوچستان پاکستان کا ایک حصہ ہے اور یہ وہاں کی بات ہو رہی ہے. اور نیلوفر نسیم صاحبہ یہ رپورٹر ہیں ڈائریکٹلی فرام پاکستان, کراچی پاکستان, ایکسکلوسیولی فار شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. جی, اور ان سے بھی کہہ رہی ہیں سلام ٹیم آف ٹو, بیوٹیفل پیپل, لکنگ لولی ایز آلویز, ماشاء اللہ, تھینک یو سو ویری مچ. جاوید اقبال یوسف زئی صاحب کہہ رہے ہیں پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ ناہید اختر صاحبہ, آپ نے اوکے کر دیا, تھینک یو سو ویری مچ. کوئی کوشچن ہو آپ کا تو ہمارے ساتھ نیلوفر نسیم صاحبہ ہیں, آپ ان سے ڈائریکٹ کوشچن بھی کر سکتی ہیں. تھینک یو. جی نیلوفر نسیم صاحبہ, انٹرپشن کی معافی چاہتا ہوں, لیکن آپ کی اتنی تعریفیں ہو رہی ہیں, مجھے بتانا ضروری تھا. بالکل بالکل, انتہائی ضروری تھا. تھینک یو, کیپ اپ. جی فرمائیے. اچھا دیکھیں, جیسے کہ آپ لوگوں کو سب کو معلوم ہے کہ بلوچستان پاکستان کا وہ صوبہ ہے جس کو ماضی میں کبھی بھی اتنی اہمیت نہیں دی گئی, جبکہ وہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے. اور پاکستان کا رقبے کے حساب سے یہ سب سے بڑا صوبہ ہے, لیکن یہاں پہ آبادی بہت کم ہے, اس لیے اتنی زیادہ اس کو اہمیت نہیں دی گئی. لیکن جو ابھی یہ جو ہے گوادر پورٹ جو ہے, اس کو انشاءاللہ اس کی وجہ سے بلوچستان کی قسمت بدل جائے گی 100%. یس انشاءاللہ. دیکھیے ناہید اختر صاحبہ کہہ رہی ہیں دل دل پاکستان. ویری نائس. دل دل پاکستان. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ. آپ لوگوں کا دل پاکستان کے ساتھ ہے, ہمارا بھی دل پاکستان کے ساتھ ہی ہے, بلکہ سب کے ساتھ ہے. جہاں ہمارا دل وہاں ہے لیکن آپ کی جان بھی وہیں ہے. اور ہمیں دل و جان سے ہمیں پیارے ہیں آپ. ہاں بالکل برابر ہو گیا صاحب. جی ہاں, جہاں جہاں پاکستانی ہیں وہاں وہاں پاکستان والوں کا دل بھی ان کے ساتھ ہے. بالکل بالکل. اچھا گوادر پورٹ کے حوالے سے میں بتا دوں کہ یہ اس سال پاکستان جو یہ گوادر پورٹ نے 46 ٹائم انکریز شو کیا ہے ان کارگو ہینڈلنگ, جو 2019 اور 20 کے درمیان صرف 1300 ٹن تھا. اس دفعہ 2020-21 میں یہ 60,000 ٹن بڑھ گیا ہے. تو یہ یہاں پہ جو کارگو ہینڈلنگ ہوئی ہے 46 ٹائم زیادہ ہے. اس میں جو چیزیں ہینڈل کی گئی ہیں جو یہاں آئی ہیں وہ ہیں فرٹیلائزر ہے, شوگر ہے, ویٹ ہے, اینڈ سم پروڈکٹس لائک دیٹ. اس کے علاوہ جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان نے بھی یہاں ٹرانزٹ ٹریڈ اپنی شروع کر دی ہے گوادر پورٹ سے, جو کہ بہت خوش آئند ہے. بالکل. ویری نائس, ویری نائس, بہت اچھا. اس کے علاوہ 5 LPG کارگو شپس جو ہیں یہاں پہنچے ہیں اور یہ ہینڈل کیے گئے ہیں بڑی سکسیسفلی, اور یہاں سے سپلائی کیا گیا ہے. ویری گڈ. نیئر فیوچر میں ازبکستان کے ساتھ بھی معاہدہ ہو گیا ہے, اور ان کو انوائٹ کیا گیا ہے جو کہ یہاں سے اپنا جو بھی کارگو ہے وہ یہاں سے وہ کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے ازبکستان جو ہے وہ لینڈ لاک کنٹری ہے, ان کو پورٹ چاہیے. تو ان کو انوائٹ کیا گیا ہے کہ وہ یہاں سے اپنی ٹریڈ کنٹینیو کر سکتے ہیں. بے شک بے شک بے شک. گڈ اسٹیپ. ویری گڈ اسٹیپ, ویری گڈ نیوز فار پاکستان. اس کے علاوہ جو اور اچھی باتیں ہوئی ہیں وہ یہ ہے کہ 12 لاکھ گیلن سی واٹر کو ڈی سینیٹائز کیا جائے گا, جو کہ اس کو ڈرنکیبل واٹر میں چینج کیا جائے گا. یہ چائنا کا پروجیکٹ ہے, اور یہ گوادر سٹی اور اس کے سراؤنڈنگ ایریاز کو یہ پانی سپلائی کیا جائے گا, کیونکہ وہاں پانی کی بہت کمی ہے. بالکل. ویری گڈ. اچھا, اس کے علاوہ 180 کلومیٹر کی ایک پائپ لائن جو 28 انچز کی پائپ لائن ہے وہ بچھائی جا رہی ہے. اس کے ذریعے سے 3 ڈیم سے پانی بلوچستان کو پرووائڈ کیا جائے گا, اور یقیناً وہاں پر جو پانی کی ضروریات ہیں وہ پوری کی جائیں گی. اس کے علاوہ ایک اور پروجیکٹ شروع کیا ہے جو 7 ارب روپے سے شروع کیا گیا ہے, وہ 2-3 سال کے اندر مکمل ہوگا. اس میں 50 لاکھ گیلن واٹر جو ہے ڈیلی, میں یہ ڈیلی واٹر سپلائی کی بات کر رہی ہوں, یہ ڈیلی یہ سپلائی کیا جائے گا.
اور یقیناً یہ بلوچستان کے لیے، اس علاقے کے لیے اور گوادر سٹی کو گرو کرنے کے لیے یا وہاں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بہت بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. Very good. Thank you so very much. It's been great news one after the other. آپ نے بہت کچھ ہمیں بتا دیا and it's amazing. ہم بہت دعائیں دیتے ہیں آپ سب لوگ اس کے علاوہ بس بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ الیکٹریسٹی کی کو پروڈیوس کرنے کے لیے 3000 سولر پینل پلانٹس لگائے جا رہے ہیں. اچھا. جو 2 سال میں انشاءاللہ مکمل ہو جائیں گے. اچھا. اس کے علاوہ گوادر یونیورسٹی جو کہ پہلے یونیورسٹی تھی وہاں پر لیکن وہ اتنی بڑی یونیورسٹی نہیں تھی، اس کو بڑا کرنے کے لیے اور اس کو استعمال کرنے کے لیے وہاں کے لوگ بچوں کے لیے یہ یونیورسٹی سیٹ اپ کی جا رہی ہے. یہ تقریباً 2 سال کے اندر یہ مکمل ہو جائے گی. ایک ٹیکنیکل کالج جو ہے جو سپٹمبر 2021 میں یہ شروع کر دے گا کام اور انشاءاللہ یہاں پہ ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی بچوں کو دی جا سکے گی. بہت زبردست باتیں آپ نے بتائیں ماشاءاللہ سے، اور کیا کہتے ہیں کہ دل باغ باغ کی اچھی اچھی باتیں پاکستان کے بارے میں. ایکچولی تو بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ٹائم نکالا، اور ہمارے تمام ساتھی جو اس وقت لائیو ہیں اور جو بعد میں ہمیں پوڈ کاسٹ پہ سنیں گے اور جو ہمیں یوٹیوب پہ دیکھیں گے، ان سب کو یہ باتیں اور یہ خبریں اور یہ نالج ہوگی پاکستان کے بارے میں. ایک اور بہت چھوٹی سی 2 خبریں ہیں وہ جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. وہ یہ ہے کہ N95 کے نام سے ایک روڈ ہے جو ڈیڈلی روڈ آتی تھی، وہ چونکہ سنگل روڈ تھی لیکن وہ گوادر، خوزدار اور کراچی کے درمیان ہے. یہ ڈبل لین میں کی جا رہی ہے، یعنی کہ 2 لینز جانے کی اور 2 لینز آنے کی بنائی جا رہی ہے، اور یہ بہت ہی ضروری تھی. اس کے علاوہ زیارت اور کوئٹہ کی ہائی وے ہے وہ بھی تقریباً مکمل ہونے کے قریب ہے. تو یہ خبریں تھیں آج، اور آئی ہوپ کہ یہ آپ لوگوں کے لیے آپ کو پسند بھی آئیں گی اور آپ یقیناً خوش ہوئے ہوں گے. بہت ہی نالجبل اور بڑی حوصلہ افزا خبریں ہیں سب، اور آپ کی بڑی ذرا نوازی ہے. آپ کی بہت بہت مہربانی ہے کہ آپ نے ہمیں ان سب چیزوں سے ہمارے تمام ویورز کو پوری دنیا میں آپ نے آگاہ کیا ہے. تھینک یو سو ویری مچ. تھینک یو. یو آر موسٹ ویلکم. اوکے اینڈ دیٹس آل فار ٹوڈے، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے ملتے ہیں. خدا حافظ. تھینک یو. تو دیکھا آپ نے کیا ترقیاں ہو رہی ہیں جناب. یہ بہت بڑے جو نا اس کو بلوچستان کو جو ہے نگلیکٹ کیا گیا. انفیکٹ پریویس گورنمنٹس نے بالکل اس کی طرف توجہ نہیں دی. کبھی ہمارے جو پریویس جو تھے پرائم منسٹرز وغیرہ، ان لوگوں نے سوچا نہیں کہ جا کے دیکھا جائے. یہ اتنی زرخیز زمین ہے کہ یہاں پر مدنیات، یہاں پر بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو کہ دنیا میں آپ کو نہیں ملیں گی. اور ابھی تو منرل ریسورسز اتنی ہیں وہاں پر کہ پاکستان اس سے بہت رچ بن سکتا ہے. ان پہ اب توجہ دی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیے گا کہ اس کا کتنا بڑا فائدہ ہوگا. یہ موجودہ گورنمنٹ اس کے اوپر بڑی تیزی سے اور بڑے اچھے اچھے فنڈز دیے انہوں نے. آئی ریئلی ایڈمائر اینڈ اپریشیٹ what they are doing. بالکل. یہ نیلوفر نسیم فرام کراچی پاکستان تھی. ایکسکلوسیولی شی از اے رپورٹر فار شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. چائے پہ بلایا ہے آپ کو. ہمیں معلوم ہے کچھ لوگ کال کر رہے تھے میرا خیال ہے، تو جن کی کالیں ہم نہیں اٹھا سکے آپ لوگ کال کر سکتے ہیں، کیونکہ ڈیورنگ دس سیگمنٹ جو کہ ہمارے پاکستان سے جو ہمیں بتایا جاتا ہے، یہ ایک اسپیشل رپورٹر ہے، تو ان کو ہم انٹرپٹ نہیں کرتے اس وقت. تو آپ لوگ کال دوبارہ کیجیے گا، اور معذرت چاہتے ہیں کہ آپ کی کالیں نہیں اٹھ سکی. سو گیو اس اے کال. تھینک یو. ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو ٹی ٹاک. وعلیکم السلام. میں ہوں جاوید اقبالی. جاوید صاحب کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ میرے بھیا جی الحمدللہ. پروگرام سننا تھا، بڑی معلوماتی باتیں ہو رہی تھی، اور بڑے غور سے آپ کی رپورٹر نے بلوچستان سے رپورٹ کی. دل خوش ہوا یہ سن کے کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے. ماشاءاللہ. جی اور ماشاءاللہ. اور
اور یہ اور بھی ترقی کرتا. اگر یہ 30-35 سال اگر یہ چوروں کے ہاتھ نہ لگتا تو ہمارا ملک کافی ترقی کر چکا ہوتا. شاید پھر ہم یہاں کینیڈا بھی نہ آتے. ہاں آپ نے صحیح کہا, بالکل صحیح بات آپ نے بالکل صحیح بات کی, بالکل صحیح بات کی آپ نے. تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اور ترقی دے, آمین, پاکستان کو بھی ترقی دے, اور چونکہ اب ہم یہاں کینیڈا آ گئے تو کینیڈا کو بھی اللہ تعالیٰ ترقی اور دے. آپ کا پروگرام بہت اچھا چل رہا ہے. بہت شکریہ جاوید صاحب. یہ جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھی ہیں, ہمارے ایونٹس کو یہ چار چاند لگاتے ہیں. آپ جتنی ویڈیوز دیکھتے ہیں موسٹلی جاوید اقبال صاحب ہی ہیں. اور میں ان کے بارے میں بتا چلوں کہ شادی بیاہ کے موقع, اچھی اچھی خوشیوں کے موقع, فوٹوگرافی, ویڈیوگرافی, رجوع کیجیے. نمبر 1 کی کال کر سکتے ہیں آپ, اسکرین پہ نظر آ رہا ہے, 4167040651 یا 6472732393, اور آپ کو کٹ سے ہم جاوید اقبال یوسف زئی صاحب تک پہنچا دیں گے اور آپ کے محفل میں یہ چار چاند لگا دیں گے. آپ کی یادوں کو سمیٹیں گے. بالکل سمیٹیں گے یہ. بالکل بالکل جی جی جی. اور کووڈ کی وجہ سے جو ہے ہم ذرا یہ محدود ہو گئے ہیں, اور ہمارا تو ہر وقت جعفری صاحب اور شعلہ سے ملاقات ہوتی رہتی ہے. اور یہ اب شو کے دن تھے, عید تھا, بڑی رونق ہونی تھی, اور اس کے بعد ابھی 14 اگست آ رہا ہے, کافی رونق ہوتی ہے ان کے پروگراموں میں, یہ آرگنائز کرتے ہیں. ہماری یہی بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہم نے یہ کووڈ سے نجات دلائے, اور پھر جو ہے دنیا میں پھر یہ رونقیں جو ہے آباد ہو جائیں. انشاءاللہ انشاءاللہ. اور جعفری صاحب اگر کوئی کوشچن آپ کا ہے یا آپ کے ویور کا ہے, میں حاضر ہوں, میں بیٹھا ہوں, آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں. ضرور. آپ یہ بتائیں کوئی پیاری سی چھوٹی سی اچھی سی بات جو آج آپ میرے تمام ساتھی جو ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کی نظر کرنا چاہتے ہیں. میں بتا دوں, آج جاوید اقبال صاحب جو ہیں قربانی کے لیے بہت دور گئے. کوئی اچھا سا گائے وغیرہ کچھ اس طرح سے تازہ بتازہ خود حلال کریں, خود کریں. بڑی مطلب بڑی انرجیٹک ہے یہ تو. جیکب گیا تھا, یہ کینیڈا کا بہت خوبصورت علاقہ ہے, اور کچنر واٹرلو سے ذرا تھوڑے سے فاصلے پہ ہے. اور جہاں پہ مینونائٹس قبیلہ جو ہے وہ رہتا ہے, اور وہ جو ہے زیادہ تر یہ فارمنگ وغیرہ کرتے ہیں. ان کے پاس بھیڑ, بکریاں, گائے, مرغیاں, بطخیں, ہر چیز جو ہے وہ ملتی ہے. اور وہی پرانے طریقے سے جو ہے وہ فارمنگ کرتے ہیں. اچھا. اور ان کے پاس گھوڑے اور ٹانگے وغیرہ جو ہمارے دیش میں ہوتے تھے, بگیاں, تو اس میں وہ سفر کرتے ہیں. اور ان کا رہن سہن جو ہے بجلی کو بھی یوز نہیں کرتے. اچھا, یہ کیا کہتے ہیں ان کو؟ آمش جو ہے اس نام سے پکارے جاتے ہیں. اور ٹانگوں کا کلر بھی جو ہے وہ کالا ہوتا ہے, اور لمبے لمبے لباس پہنتے ہیں یہ لوگ. دوسری مجھے جو بات سب سے زیادہ پسند آئی وہ یہ کہ ان کے اخلاق بہت اونچے ہیں. بڑے پیار سے یہ لوگوں سے ملتے ہیں, اور بڑے ادب اور اخلاق سے باتیں کرتے ہیں. ان کے بچے بھی, بڑے بھی, اور ہر وقت ان کے چہرے پہ مسکراہٹ رہتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو ہمارے افغانیوں جیسا جو ہے حسن بھی بہت اچھا دیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, ویری نائس, ماشاءاللہ, ویری گڈ. اور میں ضرور ان کی ویڈیو وغیرہ بناتا یا تصویریں بناتا, لیکن ان کا جو ہے مذہب جو ہے وہ ان چیزوں کی اجازت نہیں دیتا. تو میں نے یہ پھر گوارا نہیں سمجھا کہ میں اس طرح کروں, اور ڈاکومنٹری بناتا, لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا, لیکن وہ جو ہے پسند نہیں کرتے, تو لہٰذا میں نے کیا. لیکن آپ جا سکتے ہیں, سینٹ جیکب ہائی وے 85 لیں اور سیدھے جائیں, وہاں پہ آپ کو جو ہے یہ فارم وغیرہ جو ہے نظر آئیں گے, اور ٹانگے وغیرہ بھی نظر آئیں گے. سینٹ جیکب فلی مارکیٹ سنڈے کو ہوتا ہے, وہاں پہ بھی جائیں اور ان لوگوں سے ملیں.
बिल्कुल, बहुत खूबसूरत इलाका है। वेरी नाइस। कभी तो चलेंगे वैसे इंशाल्लाह भी साथ, जी कभी इंशाल्लाह साथ चलेंगे। हाँ बिल्कुल इंशाल्लाह। जाएंगे। और कनाडा वैसे अल्लाह ताला ने बहुत पसंद दिया है, और हाँ बेशक, ये इलाका फिर और भी बहुत खूबसूरत है। हाँ मैंने आज यहाँ, मैं तो अक्सर जाता रहता हूँ, जी जी, अच्छा लैंडस्केपिंग की फोटोग्राफी के लिए मैं जाता हूँ, और वैसे सैर सपाटे के लिए उस तरफ जाता हूँ, लोगों से चले मिलता आज हूँ। लोगों को पता चल गया कि यहाँ ये इतनी खूबसूरत जगह है। ऑनेस्टली हम तो कभी भी नहीं गए, लेकिन अब मैं जरूर जाऊंगी। आपने इतना कुछ बताया है तो हम जरूर जाएंगे, विजिट करेंगे। वो लोग माइंड तो नहीं करते कि हम वहाँ नहीं जाएं, नहीं घूमें नहीं, फिरें? लोग नहीं पीपल नहीं, गो वो तो देयर, खुश होते हैं, वहाँ पे जाए, उनके घरों पे जाए, वहाँ से फार्मिंग, अंडे खरीदे, हाँ या चीजें खरीदें। मुर्गे खरीदे, सब्जियां खरीदे, अच्छा जो हाँ वो वाह तो चीजें बेचते हैं। आपने सब्जियों का नाम लिया और शैला जी के मुंह में पानी आ गया सब्जियों से। आई आपने नो मुर्गे का नाम लिया, मैं बेचैन हो गया अब। और दूसरी चीज ये कि वो सब जो है ऑर्गेनिक किस्म की जो खाद्य जो है वो यूज करते हैं, यानी फर्टिलाइजर केमिकल वगैरह का इस्तेमाल नहीं करते, ओ तो यानी सेहतमंद होती ऑर्गेनिक है होता है ऑर्गेनिक, सब यस कुछ। यस यस। सब कुछ। हाँ, उनके जानवर भी जो है उनका, अगर आपको जाए उनको ज़िबा करे, और उसका गोश्त जो है आपको जो है अलग उसका टेस्ट होता है, जिस तरह हमारे पाकिस्तान में होता है, तो उसी तरह के होते हैं। और वहाँ का दूध हर वगैरह चीज भी आपको वहाँ पे आपको प्योर नजर मिलेगा, आए, दूध हर वगैरह भी चीज जो है। वहाँ पे आपको नजर की खूबसूरत, उनके घरों के सामने फूल होते हैं। और मेरा तो जी नहीं करता कि मैं वापस आऊँ। मैं जब वापस आता हूँ उस इलाके से, तो बार बार पीछे मुड़ मुड़ के देखता हूँ। तो मैं आपको मशवरा दूं कि आपकी से एक बड़ा सारा रेयर व्यू मिरर रखिए ताकि गर्दन ना मोड़नी पड़े। और थोड़े दिनों बाद वहाँ पे फसल की कटाई शुरू हो जाएगी, गंदम अच्छा, वगैरह, गंदम हाँ। फूल चुकी है, हाँ। तो थ्रेशर वगैरह भी आपको नजर आएंगे। वो थ्रेशर से वो करते हैं जिस तरह हमारे पाकिस्तान में। और दूसरी चीज ये कि आपको हल भी नजर आएगा, हल भी वहाँ पे वो घोड़ों के हाँ। साथ चलाते हैं। हाँ, ले आज तो सैर करा बहुत दी। बड़ी सैर करा दी यूसुफ साहब ने। आज वेरी तो नाइस। सैर करा दी भाई ने। ऐसी जगह की जो इतने करीब है हम लोगों के, और हमने कभी जाना नहीं और कभी देखा नहीं। तो इंशाअल्लाह ताला हम लोग जरूर विजिट करेंगे। और ये बताइए कि कैम्ब्रिज से कितनी तकरीबन दूरी पे है ये? घंटे की मुसाफत होगी, आधे घंटे की? कहाँ से जी? कैम्ब्रिज से कैम्ब्रिज से कोई आधे घंटे का आधे रास्ता है। घंटे की, हाँ हाँ, मुझे तो अंदाजा हमारे था। यहाँ से अबाउट 1.25 घंटा। हाँ। आपके इलाके से कोई तकरीबन 1 घंटे का रास्ता होगा। हाँ नहीं, लेकिन वो यूसुफ भाई वो तो फिर ऐसा होगा ना कि हम यहाँ से चलेंगे, आधे घंटे के बाद कैम्ब्रिज पहुंचेंगे, यूसुफ साहब के यहाँ आराम करेंगे, खाना शीना खाएंगे, फिर वहां से जाएंगे। मेरे पास आप चाय पियेंगे, कुछ खा पी के फिर जाएंगे। फिर जाएंगे। इंशाअल्लाह। और फिर वहाँ पे आप ये देखें कि बिल्कुल जमीन पे जो है अल्लाह ताला ने एक जन्नत का एक टुकड़ा बनाया है, बेशक। और बड़े खूबसूरत। मैंने इनकी डॉक्यूमेंट्रीज देखी हैं, बहुत मजेदार, बहुत मजेदार है, और लोग भी बड़े प्यारे हैं। उनके जो रहन सहन है वो भी बड़ा, घर भी उनके बहुत खूबसूरत है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इंशाल्लाह वी विल डेफिनेटली। बड़ा अच्छा लगा यूसुफ साहब, सो नाइस ऑफ यू फॉर योर कॉल। इट वाज अ वेरी ब्यूटीफुल कॉल। इतना टाइम दिया। नो प्रॉब्लम। थैंक यू वेरी मच। ओके, अल्लाह हाफिज। देखें, समर सीजन है और हमारे भैया ने हमें आपके लिए बता दिया कि इतनी खूबसूरत, कि वो जन्नत की तरह कह रहे हैं कि कितना हसीन होगा। तो जरूर जाना चाहिए हम लोगों को। और मैं सोच रही हूँ कि अगर यूसुफ जई भाई जो है ना, वो अगर उनसे इजाजत मांगे डॉक्यूमेंट्री बनाने की, तो मेरा ख्याल है कि वो इजाजत देंगे, दे सकते हैं, है ना? हाँ। अच्छा, जो भी चीजें हम इस प्रोग्राम में शेयर करते हैं, देखें वो चीजें हम आपसे सिर्फ शेयर करते हैं, या कोई भी हेल्थ के बारे में बात करते हैं या किसी स्टडी के बारे में बात करते हैं, तो वो सिर्फ हम आपसे जो कहीं हमको इन्फॉर्मेशन मिलती है उनको हम शेयर करते हैं, लेकिन हम उनको नहीं बनाते हैं। हम उनको ये नहीं कहते हैं कि नहीं ऐसा है। आपको अगर इस बारे में इन तमाम चीज़ों की मालूमात चाहिए
جو شو ٹیم آف 2 میں شیئر کی جاتی ہیں, تو آپ ان کی معلومات خود جا کے تفصیلاً لے سکتے ہیں. وی آر ناٹ رسپانسبل فار کہ جو کچھ اگر کوئی بات ہو رہی ہے تو اس کو ہم جسٹ اپنا اوپینین کے لحاظ سے ہم لے کر آتے ہیں. اچھا, اب ہم چلتے ہیں جناب اپنے ہماری ٹیم ہے. اطہر جعفری ہمارے ساتھ ہیں, ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہے, ویری انرجیٹک, ہائیلی ایجوکیٹڈ, ویری ویل ایکسپیرینس اینڈ از اے گریٹ انویسٹر ایز ویل. سو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ اطہر جعفری جو ہے اور ٹیم, ہماری جو ٹیم ہے ماشاء اللہ وہ کتنے جو ہے ان کی ایکٹیویٹیز موجودہ, اور ذرا یہ ویڈیو دیکھیے اور انجوائے کیجیے, اور give us a call for all kind of your real estate needs. We are there, Ahmed and Shahla Jafri, the team of 2 just for you. 416-704-0651 for all kind of your real estate needs and services. Here we go for our activities in real estate with our team. Athar Jafri. Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold! We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold! I'm dealing with an offer on our listing today. Sold! And of course, every day has its ups. Sold! And downs. We're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. Just because we're not Buying a house or selling a house, the team of 2 just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. ویلکم بیک. آپ اس وقت موجود ہیں, چائے پہ بلایا ہے آپ کو احمد اینڈ شہلا جعفری, دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو نے, اور چائے کے کپ کے ساتھ ہم بھی حاضر ہیں آپ کے سامنے. تو آئیے پھر چائے پہ ہم باتیں کرتے ہیں. دیکھیں, what country hold the most powerful passport? برٹش. اچھا, احمد نے کیا برٹش. اگر کوئی آپ بھی امریکہ کبھی کہہ سکتے ہیں, لیکن میری نظر میں میرا خیال ہے برٹش پاسپورٹ. اب میں جو آپ کو بتانے جا رہی ہوں, دیکھیں آپ, شاید یو ایس ڈیڈنٹ میک اٹ دا ٹاپ 5 ایون. جی, مطلب ٹاپ 5 میں بھی یو ایس نہیں آیا ہے نا. اچھا. جاپان ٹک دا ٹائٹل آف دا ورلڈ موسٹ پاورفل پاسپورٹ, ایکسس ٹو 193 کنٹریز. واو. ٹھیک ہے. سنگاپور اچھا, رینک سیکنڈ پلیس. ونڈرفل. واو. اچھا جی, ایکسس ٹو 192 ڈیسٹینیشنز. ٹھیک ہے. ٹائڈ فار تھرڈ جرمنی اینڈ ساؤتھ کوریا. ساؤتھ کوریا, یس, آپ دیکھیں ہاں. یونائٹیڈ اسٹیٹ ریمین ان دا 7th اسپاٹ ود ایکسس ٹو 187 کنٹریز اونلی. مجھے یہ پتا تھا کہ جیسے ہی میں یہ بات کروں گی نا, تو جن لوگوں کو نہیں پتا ہے وہ فوراً یہی کہیں گے برٹش پاسپورٹ, یو ایس پاسپورٹ, لائک. لیکن آپ دیکھیے کہ کون کون, جاپان ہے, ساؤتھ کوریا ہے, اور جناب سنگاپور ہے سیکنڈ اس کے اوپر. تو آپ یہ دیکھیں, جرمنی سے ٹائی ہے ان کی. تو مگر یہ کہ مگر 2015 میں موسٹ پاورفل پاسپورٹ رینکڈ سیکنڈ ٹو یو ایس. اچھا. ہاں, بڑی اچھی معلومات دی آپ نے. شالا, ایک اچھا آپ بات کریں, پھر ہم آئی ڈونٹ نو, وقت تو ابھی ہے تھوڑا بہت ہمارے پاس وقت بالکل نہیں ہے, لیکن ہم ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں. لیکن اب میں بہت سارے لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے, بالکل. میں ایک
क्योंकि मैं उस वजह से कर रहा था कि मैं आई वांटेड टू शो देम अ वीडियो और उस पर फिर हम बाद में जब मेरा वक्त आएगा मैं बात करना चाहूँगा तो आप उससे पहले एक्सरसाइज के बारे दीजिएगा में. हमें. तो एक्सरसाइज के बारे में छोटी सी वीडियो में दिखाना दिखा चाहता हूँ. दीजिए, जी. कीप वर्किंग आउट. मैं बताऊँ कि एक्सरसाइज इज अ वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी मस्ट. कीप वर्किंग आउट एंड इट वर्क्स. ये मैं दिखा रहा हूँ सिर्फ आपको मोटिवेशंस के लिए दिखा रहा हूँ. आप वेट लिफ्टिंग नहीं कर सकते, मत करें, लेकिन ये मोटिवेट करने के लिए. एंड इफ आई कैन डू इट यू कैन डू मच बेटर. जस्ट वॉच स्क्वाट्स. आपने देखा इसकी पोजीशनिंग कैसे इसको अपने प्लेस किया प्रॉपर, उसके साथ बार किस तरह की है, एंड देन हाउ यू डिड इट. तो बाद में आपको कॉल के इसके वो टिप्स लेने तो यू कैन ऑलवेज गेट इन टच विद अस. स्क्रीन पे नंबर मौजूद है तो यू कैन गिव अस अ कॉल. जी आपने देखा, और इंशाल्लाह अगर आपको टिप्स लेनी है तो यू कैन गिव अस अ कॉल 4167040651. और ये आप शो टीम ऑफ 2 देख रहे हैं, टी टॉक. कीप वॉचिंग. थैंक यू. जी बिल्कुल, चाय पे बुलाया हमने आपको, और इसके ऊपर तो हर किस्म की बातें हो सकती हैं. जो बातें भी आपको अच्छी लगती हैं शेयर करना, हमें अच्छी लगती है शेयर करना, हम करते हैं. कॉपर प्राइस जो है ना वो बहुत जंप कर गई है, 10,500 पर टन. तो जो लोग इसका बिजनेस करते होंगे उनको पता चलेगा कि भाई कितना बढ़ गया. लेकिन आई मीन 10,500 टन, मुझे लगा ये तो ज़्यादा नहीं है, ये खबर क्यों आ रही है. लेकिन जाहिर है कि ये ज़्यादा होगा. हमें नहीं पता कि कितने का मिलता है. तो ये टन में ही मिलता होगा. और दुनिया को सप्लाई करना है ना पड़ता है, तो फिर उस लिहाज से चीज़ें होती हैं. अच्छा देखें, गैस प्राइसेस जो है हम यहाँ पे कहते हैं कि बहुत ज़्यादा महंगी हो रही है और इतने पे जा रही है, 120, 29, 30, 31, 32 पे जा रही है. लेकिन विक्टोरिया बीसी में देखिए आपके ये है 1.729 पर लीटर. तो वी आर स्टिल बेटर ऑफ, है ना. बिल्कुल बिल्कुल. सिल्वेस्टर स्टैलोन सेज सिल्वेस्टर स्टैलोन. मैं गड़बड़ा रही हूँ. वंडरफुल फैमिली इन द बेस्ट बर्थडे प्रेजेंट as he turned 75 and still he doesn't look 75. आप मुझे पता है आप बहुत फैन थे इसके, और मैं भी ऑफ कोर्स. रॉकी के बाद बहुत ज्यादा वो हो गया था. और नायग्रा टॉप डॉक्टर्स स्टिल सेइंग कि रीओपनिंग जो है ना बॉर्डर अगर उन्होंने समर में खोला तो ये बहुत ज्यादा डेंजर जोन में चला जाएगा. अच्छा. हाँ टाइम हमारा, तो वो लोग इसके अगेंस्ट हैं. और देखिए कि सन लाइफ will let Canada employee choose whether to return to the office or stay home. तो ये सिर्फ सन लाइफ नहीं होगा. मेरा ख्याल है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे 70% एटलीस्ट एम्प्लॉयज जो है ना वो एम्प्लॉयर्स जो है ना वो ये कहेंगे अपने एम्प्लॉयज से कि आप घर से काम करना है तो कर सकते हैं, या वो एक कोटा रखेंगे कि इतने लोग ऑफिस में होंगे और बस इतने लोग बाहर होंगे. शाला जी, मैं रियल एस्टेट हाईलाइट्स में कुछ थोड़ा सा बताना चलूं. हाँ. कि मार्केट किस तरह से चल रही है, कि जो ये कंपैरिजन है कि जून और जुलाई का. जून से जो मैं बताऊंगा आपको कि डिटैच्ड होम्स जो है वो एवरेज जो है सोल्ड प्राइस जो है वो उसकी 1.415 मिलियन से जो है वो 37 इंक्रीज हुआ है. अच्छा. इसी तरह से 23% इंक्रीज जो है हुआ है ये सेमी डिटैच्ड होम्स जो है 23% इंक्रीज हुई है. ठीक है. और 1,064,000. और जो है टाउन हाउसेस जो देखें वो 38% इंक्रीज हुई है, 38%. और जो 9% इंक्रीज जो हुआ है वो कॉन्डो अपार्टमेंट्स है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सेसिबिलिटी में काउंटर्स थे, लेकिन काउंडो जो है वो फिर दोबारा
जो है उनकी स्ट्रेंथ वापस आ रही है. तो ये तो है, और ये सब इस वजह से हुआ था कि इन्वेंटरी बहुत कम थी और प्राइसेस एकदम से लोगों को ज़रूरत हुई. और बाकायदा ब्रैम्पटन के बारे में भी बताया गया, एक बड़ी अच्छी डॉक्यूमेंट्री थी कि ब्रैम्पटन में लोग मूव होने शुरू हुए और लोगों ने बड़ा इससे फ़ायदा उठाया. और अब इन्वेंट्री ज़्यादा आनी शुरू हो गई है, इन्वेंट्री आ रही है, कीमतें बड़ी अभी स्टेबिलिटी की तरफ जा रही हैं. और मैं बताऊं कि जब तक ये इंटरेस्ट रेट कम है आप लोग इससे ज़रूर फ़ायदा उठाइए. और आपके पास अब तो चॉइस है ना कि आप इसी तरह से जो है ये कीमतों में आप नेगोशिएट अब कर सकते हैं. पहले ये था इन्वेंट्री नहीं थी और मल्टीपल ऑफर्स अभी भी है. अगर आपका घर आपको बेचना है और अगर बहुत अच्छा रिमार्केबल घर है तो यू विल स्टिल गेट द मल्टीपल ऑफर्स. बट slowly and gradually this market is changing, but the interest rates are still remaining low, so take an advantage of that, please. Thank you. 416-704-0651. Ahmed and Shala Jaffrey, the team of two, just for you. Me, Shala, Athar Jaffrey, our son, we all work for Remax Real Estate Center Inc. Brokerage. Our office is in Mississauga, very close to Square One. मुलाकात के लिए, इन्वेस्टमेंट्स के लिए, खरीदो फरोख्त के लिए, किसी प्रॉपर्टी के लिए. और अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू. 416-704-0651. जी जनाब देखें, एक चीज़ आपको बताऊं मैं, और मुझे ये हैरत है कि सिर्फ अगर यहाँ इतने किए गए टेस्ट, रोड टेस्ट देखें, 42 नहीं कितने में 421,825 अच्छा. road tests have been cancelled in Mississauga, Brampton, Ontario due to lockdown. कितने यानी इतने ड्राइवर नए आ जाते जो नहीं आ सके थे. ठीक है. अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि हाँ, पहले हम अपने स्पॉन्सर के बारे में बताएंगे, फिर हम एक बात और शेयर करेंगे क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट है हमारे पास. अहमद, कुछ और शेयर करना चाहते हैं आप? नहीं, आप करें. अच्छा, हम अपने स्पॉन्सर्स के बारे में बताएं कि संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म 905-790-8885. हर किस्म के छोटा बड़ा बिजनेस, कॉर्पोरेशन, पर्सनल टैक्सेस, सब कुछ आपके लिए ये करते हैं. अच्छा, इंडिया बाजार फ्रेश पिक, जनाब जी बिल्कुल, 10405 कैनेडी रोड नॉर्थ, ब्रैम्पटन, सैंडलवुड एंड कैनेडी रोड का इंटरसेक्शन. और ज़बरदस्त सेटअप, लॉट्स ऑफ पार्किंग, आपके सेल्फ कंटेन्ड बिल्डिंग है और साफ सुथरा, वेल मैनेज्ड. और इसमें केटरिंग, रेस्टोरेंट, हर साइज़ की केटरिंग करते हैं. ईट इन रेस्टोरेंट भी है. इसके अलावा मिठाई का सेक्शन इनका बहुत ज़बरदस्त है. और जी साउथ एशियन ग्रोसरी के होलसेल और रिटेल और तमाम कई मुल्कों से दुनिया के यहाँ पर फ्रेश पिक्स आते हैं, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स. तो प्लीज़ अगर आप हैं तो जाएं, आप ज़रूर जाएं. और आप शो टीम ऑफ टू का जिक्र भी ज़रूर करना है आपने. इनका फ़ोन नंबर है 905-840-1116, 905-840-1116. और सेकंड लोकेशन इनकी टोरंटो में इज़लिंगटन एंड एल्बियन के इंटरसेक्शन पर. और जनाब, पेंडेमिक के लिहाज से सारी प्रिकॉशंस वहाँ पर, सारी सेफ्टी का इंतज़ाम है. तो थैंक यू इंडिया बाज़ार कि आप इतना कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं हमारी कम्युनिटी को. फिर हम मोहसिन वाटू 416-500-6322, RRSP, RESP, मॉर्गेज एंड लाइफ इंश्योरेंस, सब कुछ वन स्टॉप. इसी के साथ हम बात करेंगे मुकरम बुखारी मॉर्गेज के हवाले से 647-549-0390. और अथर जाफरी रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ वेरी यंग एंड एनर्जेटिक. रियल एस्टेट के हवाले से कोई भी काम है आपको, आप इनको भी कॉल कर सकते हैं. 647-208-9724. फैशन क्रेज, मेन एंड लेडीज वेयर के लिए वन स्टॉप शॉप. बिल्कुल आप उनको भी कॉल कर सकते हैं अपॉइंटमेंट के लिए. 647-704-0364. और शहला जी, शहला खान साहबा ने ज्वाइन कर लिया है. बड़ी अच्छी खातून, बड़ा हमारी मुलाकात रही इनसे. वेलकम टू टी टॉक. चाय हमारे स्टॉल्स में भी आती रही, हमारे इवेंट्स में भी काफी भरपूर हिस्सा लिया आपने.
So nice of watching us. Thank you. Thank you so much, Sheila. Thank you and welcome. और थैंक यू कि आपने ज्वाइन किया हमें. हम 10:30 से आपके सामने आते हैं, चाय पे बुलाते हैं आपको. अहमद और शैला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू, रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ 416-704-0651 पे कॉल कर सकते हैं. अच्छा देखिए, ये खबर ज़रूर शेयर करूंगी मैं आपको, क्योंकि याद है मैंने एक दफ़ा बताया था कि मैकडोनल्ड जो फास्ट फूड चेन है, उसको लोग पता नहीं किस चीज़ के लिए, इनफ लेटस नहीं है, चाय बहुत ज़्यादा गर्म है और ऐसी चीज़ों के लिए केचप कम है, तो लोग सू करने के लिए तैयार हो जाते हैं. गन पुल्ड इन डिस्प्यूट ओवर सॉल्ट. ओह वाओ. मैकडोनल्ड्स में फ्रेंच फ्राइज के ऊपर पता नहीं कम रहा होगा, ज़्यादा रहा होगा या नहीं, उनको लगा होगा, उसके ऊपर जनाब उन्होंने गन पुल कर ली और दोनों को उन्होंने अरेस्ट कर लिया, मेल एंड फीमेल को. उसके बाद फिर इसी तरह का वाक़या जून में हुआ. A man in Iowa threatened to blow the McDonald. और वो क्यों? इसलिए कि उनको डिपिंग सॉस जो था नगेट के साथ नहीं मिला. शहरा जी एक बात कर रही हैं, शहरा खान साहबा जी, कि वी आर मिसिंग योर मेलास, आवर इवेंट्स जितने भी and we हमारे are थे. missing you. डेफिनेटली इंशाल्लाह. शहरा कॉल कर सकती हैं आप देखिए, हमें, मैं आपसे बात करें. हाँ, स्टूडियो का नंबर दिया हुआ है स्क्रीन के ऊपर. 647. आपकी आवाज भी सुन लेंगे, बहुत दिन हो गए आपकी आवाज सुने हुए. बिल्कुल, यू कैन कॉल 647-273-2393 पर. अच्छा, बहुत से लोगों ने मुझे कॉल कर रहे हैं क्योंकि हमारा ईद का सीज़न आ रहा है और रोज़ाना मुझे बहुत कॉलें आ रही हैं, लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आई स्टिल फील लाइक इट इज़ नॉट सेफ टू गो इन गैदरिंग्स. आप इस तरह की जगहों पर जाएं, मुझे सेफ नहीं लगा, इसलिए हमने इसको ऑर्गेनाइज नहीं किया. हमारे लिए सबसे पहले आप लोगों की सेफ्टी, सेहत और ज़िंदगी की इम्पोर्टेंस है. बहुत लोग आज भी, अहमद आप बाहर थे, अपॉइंटमेंट्स पर थे, आज भी मुझे मतलब मेरा सेल फोन इतना बज रहा था कि इज देयर एनी अरेंजमेंट, इज देयर एनी मेला, इज देयर एनी ईद फेस्टिवल यू आर डूइंग, व्हाई नॉट. तो फिर मैंने उनसे ये कहा कि भाई सेफ्टी के हम चाहते हैं कि आई डोंट फील कि ये राइट टाइम है इस किस्म के इवेंट्स के लिए राइट नाउ, तो इसलिए हमने उसको ऑर्गेनाइज. हमें जगहों की ऑफर्स भी की गई हैं, even outdoors and stuff. They offered us because they saw our activities and stuff. They know it for us for years and years. And but you are most important, you know, for us, and we love you. We want you to be safe and sound. और आप देख लें कि अभी भी कुछ चीज़ों पे दोबारा से पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, और क्योंकि वो कुछ वेरिएंट्स ऐसे हैं कि जो बहुत ही डेंजरस हैं, और कुछ कंट्रीज में इट्स कमिंग बैक बिग टाइम. खुदा ना खास्ता, we don't want here in Canada to go back to those kind of difficult timings or times. तो आप लोग अपना बहुत ख्याल रखें और SOPs का ख्याल रखें, वैक्सीनेशंस का ख्याल रखें, और बेहतर होगा कि अगर लार्ज गैदरिंग्स को अवॉइड करें. तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही परवरदिगार आप लोगों की दुआओं से वी विल बी बैक अगेन टुगेदर, जब प्रॉपरली ये कहा जाएगा कि नाउ इज सेफ, नाउ यू कैन गो फॉर इट, एंड वी आर देयर ऑलवेज फॉर यू, एंड वी विल बी अगेन इंशाल्लाह ताला. इंशाल्लाह. बिल्कुल. एक बात और शेयर करूंगी कि जनाब एक किसी खातून ने भी थ्रेट किया था, अटैक किया मैकडोनल्ड के एम्प्लॉइज पर के they refused to give her 3 different flavors in her slushy. उसमें नहीं होता होगा, या तो उनका ऑर्डर ऐसा नहीं बनता, वो लोग नहीं देते. तो बहरहाल ये सब देखें होता रहता है कि किस किस चीज़ पे लोगों को जाने जो है ना वो दाव पे लग जाती हैं. तो पता है क्या, इट डिपेंड्स कि आपकी वैल्यूज क्या हैं. अच्छा, आई डोंट नो, ये बात मैंने शेयर की थी आप लोगों से कि नहीं की थी, एक नोट में बना के लाई हूँ आपके लिए. मैंने सोचा कि एस्प्रीन, ये आपने पिछले दफा भी कहा था. नहीं, कहा नहीं था. मैंने कहा था कि मैं शेयर करूंगी एस्प्रीन के बारे में. मुझे लगता है कि मैं भूल गई हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ चूंकि एक बहुत अच्छी नॉलेज मैं दे रही हूँ, लेकिन सिर्फ मैं नॉलेज दे रही हूँ. प्लीज आप इस पर अमल ना करें विदाउट टॉकिंग टू योर डॉक्टर्स एंड एक्सपर्ट्स. ठीक है. Good. Aspirin could cut
could cut the rate of death, like death for breast cancer, colon cancer and prostate cancer by 20%. دیکھیں آپ میجر نیو اور بلڈ کو بھی تھن کرتی ہے اسپرین جو ہے. ہاں چیپ ہے, بالکل چیپ ڈرگ ہے اسپرین. کتنے کی آتی ہے؟ and it reduces the spread of cancer in the body as well. واو. تو آپ اس کو اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کریں. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ان بیماریوں میں کوئی ہمارے بہن بھائی مبتلا ہیں تو ضرور آپ اس کے بارے میں نالج لیجئے. اس لیے میں شیور نہیں تھی کہ میں نے یہ آپ سے, تو میں چھوٹا سا نوٹ بنا کے آپ کے لیے لے کر آئی تھی. آئی لو یو, آئی لو مائی پیپل. تو اس لیے میں نے سوچا کہ اچھا یہ دو چیزیں میں نے شیئر کرنی تھی کہ 2100 تک لوگ 130 ایئرس تک جی سکیں گے. کہا جا رہا ہے. کون سے سال کی بات کر رہی ہیں آپ؟ 2100. ہاں ہم نے یہ بات شیئر کی تھی. ہاں شاید کی تھی. ہاں ہاں. اور 150, لیکن وہ کہتے ہیں اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن ریسرچرز یہ کہہ رہے ہیں کہ 150 سے زیادہ عمر نہیں ہو سکتی انسان کی. مطلب ویسے تو اللہ جتنی عمر دے, لیکن وہ جو آرگنز کی جو جس طرح سے ویئر اینڈ ٹیئر ہوتا رہتا ہے ایج کے ساتھ, تو انہوں نے یہ کہا ہے. لیکن چونکہ لوگ ہیلتھ کانشیس ہو گئے, اتنی ریسرچ اتنی اسٹڈیز ہیلتھ کے بارے میں ہو گئی ہیں اور لوگ بس میں تو کہتا ہوں شالا جی, وہ کہتے ہیں نا کہ جتنا بھی اللہ تعالیٰ زندگی دے صحت کے ساتھ, صحت کے ساتھ, that's the most important thing. احمد اب ہم جو ہے نا کیا کریں, جانے کا ٹائم تو ہونا ہی ہے, جانا ہی ہے, کیونکہ ہمیں واپس آنا ہے. ہم جائیں گے نہیں تو کیسے آئیں گے. تو بہرحال ہم آپ سے آئیں گے ضرور انشاءاللہ. سیٹرڈے مارننگ ہماری آپ سے ملاقات ہوگی 11 o'clock in the morning. گڈ مارننگ شو ہوگا آپ کے لیے سیٹرڈے 11 AM ایسٹرن ٹائم. اچھا احمد, خدا حافظ آپ کریں, پھر میں خدا حافظ کروں, تاکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ دیر تک رہوں. پہلے احمد سے خدا حافظ. اچھا جناب, شالا نے مجھ سے کہا ایز یوزول حکم دیتی ہیں اور سراغوں پہ, تو جانے سے پہلے ہمیشہ میں ریمائنڈر دیتا ہوں. اور اس ریمائنڈر سے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ویڈیو بھی دیکھی کہ میں کیسے اسکواٹس کر رہا ہوں, تو یہ ایک چھوٹا سا تاکہ آپ کو جو ہے کوئی بات نہیں, تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ ورک آؤٹ کریں اور ایک موٹیویشن ہو. ورک آؤٹ بہت ضروری ہے. کیپ ورکنگ آؤٹ اینڈ اٹ ورکس, اینڈ یو نو hey you must do the workout. You know, have you done your workout today? If not so, do so. Why? Because I said so. Keep working out and it works. And if I can do it, you can do much better. Yes. اور اگر آپ اسموکر ہیں تو پلیز quit smoking. جناب, ریئل اسٹیٹ کے بارے میں کوئی معلومات لینی ہو خرید و فروخت کے سلسلے میں, ریئل اسٹیٹ کے with your budget and within you know we will find according to your budget inshallah. ایریا بتائیے, بجٹ دیجیے, we'll do the best for you. 416-704-0651 for all kind of your real estate needs and services. ساتھ ساتھ دعائیں ہیں آپ لوگوں کی. رب العزت آپ لوگوں سے زندگی خوشیاں نصیب فرمائے, آپ کی دلی مرادیں پوری ہوں, نیک خواہشات تمنائیں پروردگار پوری فرمائے. رب العزت آپ کا نگہبان ہو. اپنا خیال رکھیے گا, ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں شامل حال رکھیے گا. اللہ حافظ. جی بالکل احمد, آپ نے خدا حافظ کر لیا, لیکن میں بھی خدا حافظ کروں گی. لیکن جانے سے پہلے میں یہ ایک چیز, ایک ایڈوائز ہے ڈاکٹرز کی طرف سے جو میں ضرور شیئر کروں گی. Not being vaccinated against COVID-19 is the biggest risk to your health. ٹورنٹو ٹاپ ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے. تو پلیز ویکسینیشن لیں, آپ جائیں. اب تو بہت زیادہ انہوں نے واک ان بھی کر دیا ہے انہوں نے, اور کئی لوکیشنز ہیں. تو پلیز آپ نے ویکسین لگوانی ہے. بہرحال اپنا خیال رکھیں. اور احمد شالا جعفری دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو آپ کے لیے نے آپ کو چائے پہ بلایا تھا, اور آپ چائے پہ ہمارے ساتھ آئے. بہت ساری باتیں کی گئیں اس میں, اور ہمارے کالرز کا شکریہ, ہمارے رپورٹر فرام پاکستان نیلوفر نسیم کا شکریہ, اور آپ سب کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا اور چائے پہ آپ ہمارے ساتھ رہے. تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, پازیٹیو تھاٹس کو اپنائیں, اور بس آپ نے خود بھی خوش رہنا ہے اور دوسروں کو بھی خوش رکھنا ہے. احمد شالا جعفری کی طرف سے اللہ حافظ.